अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं दोस्तों? पिछली एपिसोड में हमने आपको बताया कि किस तरह मुसलमान महाराजा के जुल्म सितम के ख़िलाफ़ इकट्ठे हुए, उन्होंने तंजीमें बनाई और अपने हुकूक हासिल करने के लिए कोशिशें शुरू कर दी। दोस्तों, अब हम आपको 1931 के कुछ ऐसे वाक़यात के बारे में बताएंगे जिन वाक़यात ने रियासत की सियासत को बदल कर रख दिया। ऐसे वाक़यात हुए जिन्होंने मुसलमानों को इकट्ठा कर दिया और मुसलमान अपने हुकूक हासिल करने के लिए कोई भी कीमत अदा करने को तैयार हो गए। इन वाक़यात की तरफ जाने से पहले दोस्तों, हम आपको रियासत की कदर सियासी शख्सियत के बारे में बताना चाहते हैं। 1931 में रियासत की सियासत 3 लोगों के गिर्द घूमती थी। एक मीरवाइज़ ख़ानदान के मीरवाइज़ यूसुफ शाह थे, एक शेख मोहम्मद अब्दुल्ला और तीसरे चौधरी गुलाम अब्बास थे। हम सबसे पहले मीरवाइज़ यूसुफ शाह का मुख्तसर तारफ़ आपके सामने रखते हैं। मीरवाइज़ यूसुफ शाह कश्मीर के एक मजहबी ख़ानदान से तल्लुक़ रखते थे। इसी वजह से इन्हें रियासत कश्मीर के मजहबी और माशरती ज़िंदगी में एक ख़ास मुकाम हासिल था। दरबार कश्मीर में भी इनका एक ख़ास मकाम था। मीरवाइज़ यूसुफ शाह के असर और रसूख का अंदाज़ा हम चौधरी गुलाम अब्बास के इस बयान से लगाते हैं। चौधरी गुलाम अब्बास लिखते हैं कि मीरवाइज़ यूसुफ शाह के अलावा कश्मीर की किसी तहरीक को कामयाब बनाना तो दूर की बात, अगर मीरवाइज़ यूसुफ शाह इस तहरीक में शामिल ना हों तो ये तहरीक इब्तदाई मनाजिल भी तय नहीं कर सकती। तो दोस्तों, आप इससे मीरवाइज़ यूसुफ शाह के सियासी कद-काठ और उनके असर और रसूख का अंदाज़ा लगा सकते हैं। दूसरी जो अहम शख्सियत थी वो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला थे। बचपन से ही कौम की मज़लूमियत ने शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के दिल पर गहरा असर कर दिया था। उनके दिल और दिमाग में बाग़ियाना ख़यालात परवश पाए। लाहौर में रहते हुए जब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को पता चला कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल कश्मीरी मुसलमानों की इस हालत पर अफसरदा रहते हैं, परेशान रहते हैं, तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला उनसे फिर मिलने जाया करते थे। तालीम से फ़ारिग़ होने के बाद शेख मोहम्मद अब्दुल्ला श्रीनगर में आ गए। श्रीनगर में आकर उन्होंने कश्मीर के तालीम याफ्ता नौजवानों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। उन दिनों कश्मीर में और ख़ास तौर पर श्रीनगर में जलसे जुलूसों वगैरह पर तो पाबंदी थी। ये नौजवान जलसे जुलूस तो कर नहीं सकते थे, इसलिए इन्होंने एक रीडिंग रूम खोलने का फ़ैसला किया। ये रीडिंग रूम भी खुल गया। इस रीडिंग रूम को चलाने के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई। इस कमेटी के पहले सदर मोहम्मद रजब को और जनरल सेक्रेटरी शेख मोहम्मद अब्दुल्ला चुने गए। रीडिंग रूम चल पड़ा और यहाँ श्रीनगर के नौजवान आकर बैठते और रियासत की सियासी सूरत हाल पर बात करते। सियासी सरगर्मियों के आगाज़ में ही शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने अपने आराम और आसाइश को तर्क कर दिया था। वो खुद लिखते हैं कि जब मुझे भूख लगती मैं सूखी रोटी पानी के साथ खाया करता था और जहाँ जगह मिलती मैं सो जाया करता था। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के साथियों में ख्वाजा गुलाम नबी गलकार और मौलवी अब्दुल रहीम का नाम काबिल ज़िक्र है। रीडिंग रूम चल पड़ा। जब श्रीनगर के नौजवान आकर यहाँ पर बैठते, इकट्ठे होते, अखबार और किताबें पढ़ने के अलावा वो कश्मीर की सियासी सूरत हाल पर भी बातचीत करते। इसके अलावा सरकारी मुलाजमतों में जो मुसलमानों को पसमानदा रखा गया था उसके बारे में बात करते। मुसलमानों के शहरी हुकूक के बारे में बात होती। वक्त गुजरने के साथ साथ रफ्ता रफ्ता ये रीडिंग रूम नौजवानों के लिए एक मुत्तहिदा मरकज़ बन गया। श्रीनगर के लोग इसे रीडिंग रूम के बजाय रीडिंग रूम पार्टी के नाम से पुकारने लगे। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने अपने सियासी कैरियर का आगाज़ इसी रीडिंग रूम से किया, जिसके बारे में हमने आपको बताया। और तीसरी बड़ी शख्सियत चौधरी गुलाम अब्बास थे। चौधरी गुलाम अब्बास ने अपनी सियासी ज़िंदगी का आगाज़ यंग मैन एसोसिएशन के नाम से एक तंजीम से किया। मेहनत और कोशिशों की वजह से वो इस तंजीम के सदर बन गए। ये उस वक्त की बात है जब बरसग़ीर पाक व हिंद में हिंदुओं ने मुसलमानों को दोबारा हिंदू बनाने के लिए उनके ख़िलाफ़ तहरीकें शुरू कर रखी थीं। ये तहरीकें कश्मीर में भी ज़ोर पकड़ने लगी थीं। चौधरी गुलाम अब्बास ने यंग मैन एसोसिएशन के नाम की ये जो तंजीम थी, इसके प्लेटफॉर्म से इस तहरीक का मुकाबला करना शुरू कर दिया। चौधरी गुलाम अब्बास ने बरसग़ीर पाक व हिंद से मुख्तलिफ बड़े बड़े जय्यद उलमा को बुलाया और मुसलमानों में वाज़ नसीहत और तबलीग का काम शुरू करा दिया। इस सब का मकसद ये था कि मुसलमानों को दोबारा हिंदू बनने से रोका जा सके। चौधरी गुलाम अब्बास ने बड़ी हिम्मत, दिलेरी और बहादुरी से
ہندوؤں کا مقابلہ کیا۔ چودھری غلام عباس اپنے انہی کارناموں کی وجہ سے مسلمانوں میں اپنا نام پیدا کرنے میں کامیاب رہے۔ اس کے علاوہ بھی چودھری غلام عباس کے بہت سے کارنامے ہیں۔ انہوں نے ہر پلیٹ فارم پر مسلمانوں کی حمایت کی۔ انہوں نے مسلمانوں کے حقوق کے لیے کئی بار جیلیں کاٹی تھیں۔ ریاست جموں و کشمیر کی 3 بڑی سیاسی شخصیات جن کا ذکر ہم نے آپ کے ساتھ کیا۔ تو اب ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں ان واقعات کی طرف، 1931 کے ان واقعات کی طرف جنہوں نے ریاست کی سیاست کو بدل کر رکھ دیا، مسلمانوں میں اتحاد پیدا کر دیا۔ مسلمان اب اپنے حقوق لینے کے لیے تیار ہو چکے تھے، وہ بھی کسی بھی قیمت پر۔ 4 جون 1931 کو توہین قرآن کا واقعہ ہوا۔ ایک سرکاری اعلان کے مطابق جموں کی سینٹرل جیل میں ایک مسلم کانسٹیبل اس وقت تلاوت قرآن مجید کر رہا تھا جب اس کو ڈیوٹی پر ہونا چاہیے تھا۔ ایک ہندو ہیڈ کانسٹیبل آیا اور اس نے اس کا بستر اٹھا کر صندوق پر پھینک دیا۔ اس بستر میں 5 پارہ پڑا ہوا تھا جو فرش پر گر گیا۔ مسلم پولیس کانسٹیبل نے اس واقعے کی شکایت حکام بالا کے پاس کی۔ اس نے مسلم ینگ مین ایسوسی ایشن کو ایک خط لکھا۔ اس نے اس خط میں لکھا کہ ایک ہندو ہیڈ کانسٹیبل نے اس سے کلام الہی چھین کر زمین پر دے مارا، اور ساتھ ہی اس نے کہا کہ تم یہ بکواس پڑھتے ہو، یہ بکواس بند کرو۔ مسلمانان کشمیر کا صبر کا جام جو ایک عرصے سے لبریز تھا، اس توہین قرآن کے واقعے سے چھلک پڑا۔ 4 جون کو جموں کی جامع مسجد میں ایک جلسہ ہوا، اس کی صدارت چودھری غلام عباس نے کی۔ چودھری غلام عباس نے اپنی تقریر میں مہاراجہ کو للکارتے ہوئے کہا، اگر اپنے جائز حقوق کا مطالبہ کرنا جرم ہے تو میں سب سے پہلا مجرم ہوں، میں سب سے پہلا باغی ہوں۔ جلسے میں چند قراردادیں منظور کی گئیں جن کا ایک ایک کر کے ذکر ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں۔ پہلی قرارداد میں مہاراجہ کشمیر وائسرائے ہند کو اس بات کا احساس دلایا گیا کہ کشمیری مسلمانوں کے حقوق کی ذمہ داری جو ان پر عائد ہوتی ہے وہ اس کو اچھی طرح سے پورا کریں۔ اس کے بعد جو دوسری قرارداد تھی اس میں یہ مطالبہ کیا گیا کہ جب تک ہیڈ کانسٹیبل کو عبرتناک سزا نہیں دی جاتی اور مہاراجہ کی حکومت مسلمانوں کے مذہبی احساسات کے تحفظ کا یقین نہیں دلاتی، اس وقت تک یہ ہڑتالیں جاری رہیں گی۔ تیسری جو قرارداد تھی اس میں مسلمانوں سے اپیل کی گئی کہ عاجزی اور انکساری کے ساتھ خدا کے حضور غیر مسلموں کی ہدایت کے لیے دعا کی جائے۔ دوستو، لگاتار 3 دن تک یہ جلسے اور جلوس جموں میں جاری رہے۔ یہ جلسے اور جلوس حکومت کے لیے بڑی تشویش اور بے چینی کا باعث بنے۔ ریاست میں پامالی حقوق کے خلاف عوامی تحریر کا آغاز انہی جلسوں سے شروع ہوا۔ مہاراجہ نے اپنے روایتی پالیسی کے برعکس اس بار اپنے وزیر اعظم مسٹر ویکفیلڈ کو مسلمانوں سے بات چیت کرنے کے لیے جموں روانہ کیا۔ 8 جون کو وزیر اعظم مسٹر ویکفیلڈ جموں پہنچے۔ جموں پہنچ کر انہوں نے مذہبی اور معاشرتی تنظیموں کے سربراہان کو ملاقات کی دعوت دی۔ 9 جون کو مسلم وفد چودھری غلام عباس کی قیادت میں مسٹر ویکفیلڈ سے ملا۔ اس وفد نے 5 گھنٹے تک وزیر اعظم ویکفیلڈ سے طویل بات چیت کی اور وفد نے اپنے مطالبات پیش کیے۔ ان مطالبات پر گفتگو کے دوران مسٹر ویکفیلڈ نے روب و دبدبے، دھمکیوں اور دلائل کے ساتھ مسلمانوں کو مرعوب کرنے کی کوشش کی، لیکن مسلمانوں نے دلائل کے ساتھ جواب دیتے ہوئے مسٹر ویکفیلڈ کو لاجواب کر دیا۔ مثلاً مسٹر ویکفیلڈ نے کہا کہ کشمیر کے رد عمل میں ریاست حیدرآباد کے ہندو بھی اپنے مسلم حکمرانوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اس کے جواب میں مسلمانوں نے کہا کہ آپ ہماری داستان مظلومیت کے سامنے دنیا کی کوئی بھی داستان ستم پیش نہیں کر سکتے۔ اگر فی الوقت ریاست حیدرآباد کے ہندو ظلم کا شکار ہیں تو وہ بے شک اپنے حکمرانوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ مسٹر ویکفیلڈ کے پاس اس دلائل کا کوئی جواب نہیں تھا، تو لہٰذا مسٹر ویکفیلڈ نے آنے والے اگلے دن یعنی 10 جون کو تحقیقات کا وعدہ کیا۔ 10 جون کو تحقیقاتی کمیٹی بنی، اس میں مسٹر ویکفیلڈ، مستری یعقوب علی اور سید الطاف علی شاہ شامل تھے۔ اس تحقیقاتی کمیٹی نے کیا رپورٹ پیش کی؟
मास्टर अब्दुल्ला कौन था, उसने कश्मीरी अवाम में इतनी मकबूलियत कैसे पाई। 13 जुलाई को मास्टर अब्दुल्ला के मुकदमे के समाअत के दौरान अदालत में क्या हंगामा हराई हुई। मुस्लिम रहनुमा शेख अब्दुल्ला, चौधरी गुलाम आबाद और दूसरे मुस्लिम रहनुमाओं को क्यों गिरफ्तार किया गया, ये सब जानने के लिए आप हमारी अगली एपिसोड का इंतज़ार कीजिए। अगर आपने माइदे अमृतसर के बारे में नहीं जाना तो यहाँ क्लिक कीजिए। शुक्रिया।